देखें, हम सभी जानते हैं कि इंसानों के किसी बड़े ग्रुप या इदारे को संभालना कोई बच्चों का खेल नहीं है। लेकिन ज़रा सोचें कि क्या मैनेजमेंट की कोई ऐसी परफेक्ट बेऐब साइंस बनाई जा सकती है जो हर जगह हर इदारे में बिल्कुल ठीक काम करे। तो आज के इस एक्सप्लेनर में हम इंतज़ामिया की दुनिया के एक ऐसे मशहूर फॉर्मूले की बात करेंगे जिसे किसी दौर में हर एग्जीक्यूटिव के लिए कामयाबी की हतमी चाबी या यूं कह लें कि एक अल्टीमेट चीट कोड समझा जाता था। हम बात कर रहे हैं मैनेजमेंट की तारीख के सबसे मशहूर मुखफ़फ़ की और उसके उरूज और ज़वाल की। तो जल्दी से नजर डालते हैं हमारे आज के रोड मैप पर। हमारी आज की ये सारी बहस दरअसल क्लासिकी, मशीन जैसी मैनेजमेंट थियरीज और जदीद इंसानी नफ्सियात की उलझी हुई हकीकत के दरमियान एक बड़ी ही दिलचस्प और ड्रामाई इल्मी जंग है। हम शुरू करेंगे एग्जीक्यूटिव मैनेजमेंट फॉर्मूले से, फिर हम POSDCRB को डीकोड करेंगे, इसके उरूज का दौर देखेंगे और फिर बात करेंगे कि कैसे इसे प्रोवर्ब्स इन डिस्गाइज कहकर तनकीद का निशाना बनाया जा। आखिर में हम इंसानी पहलू यानी ह्यूमन फैक्टर और इस नजरिए के पायदार विरासत पर बात करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। सेक्शन 1, द एग्जीक्यूटिव मैनेजमेंट फॉर्मूला। अब सवाल यह है कि इस पूरे तस्वुर की शुरुआत आखिर हुई कहाँ से? दरअसल इब्तदाई दौर के इंतजामी माहिरीन बड़े इदारों को मौसर अंदाज में चलाने के लिए कुछ ऐसे हमागीर और यूनिवर्सल उसूल बनाना चाहते थे जो हर जगह लागू हो सकें। तो यहाँ पर सबसे अहम बात यह है कि मशहूर माहिर इंतजामियात लूथर गिलक ने ये खास फॉर्मूला तैयार किया। और उन्होंने ये किया कैसे? उन्होंने हेनरी फ्यूल के बताए हुए मैनेजमेंट के 5 बुनियादी अनासर को लिया और उन पर यह पूरी इमारत खड़ी कर दी। इसका बुनियादी मकसद बस ये था कि एक चीफ एग्जीक्यूटिव के रोज़मर्रा के कामों को एक बाकायदा और साइंसी अंदाज में बयान किया जा सके, ताकि पब्लिक हो या प्राइवेट सेक्टर, हर मैनेजर के पास एक इंतहाई कारआमद और प्रैक्टिकल चेकलिस्ट मौजूद हो। और अब आते हैं सेक्शन 2, डिकोडिंग POSDCORB। चलें अब जरा इस इंजन का हुड खोलते हैं और तेजी से इस लफ्ज़ का पोस्टमार्टम करते हैं ताकि हम समझ सकें कि इसके अंदर कौन सी इंतजामी हिकमत अमली छुपी हुई है। अब यहाँ सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस मुखफ़फ़ के जो पहले 4 हरूफ हैं ना, वो पूरी तरह से बस इस बात पर फोकस करते हैं कि एक तंजीम का बाकायदा ढांचा कैसे बनेगा और सही लोगों से काम कैसे लिया जाएगा। P से मुराद है प्लानिंग, यानी मकासद और उनको हासिल करने के तरीकों का पहले से फैसला कर लेना। फिर आता है O, यानी ऑर्गेनाइजिंग, एक बाकायदा ढांचा बनाना जहां इख्तियार को तकसीम करके काम को तरतीब दिया जाता है। उसके बाद S से स्टाफिंग, यानी भर्तियां करने से लेकर ट्रेनिंग और फिर रिटायरमेंट तक के तमाम मामलात को हैंडल करना। और D से डायरेक्टिंग, जिसका मतलब है मुसलसल फैसले करना, हिदायत देना और पूरे इदारे को लीड करना। चलें अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि बाकी का मुखफ़फ़ कैसे पूरा होता है। ये बाकी के हुरूफ एक एग्जीक्यूटिव को मालूमात, हम आहंगी और पैसों के कंट्रोल के एक सेंट्रल हब के तौर पर पेश करते हैं। यहाँ CO का मतलब है कोऑर्डिनेटिंग, यानी काम के मुख्तलिफ हिस्सों को आपस में ऐसे जोड़ना कि पूरा इदारा एक टीम की तरह बिला रुकावट चले। फिर R से रिपोर्टिंग, इसका मकसद अपने सीनियर्स और मातहतों दोनों को हालात से बाखबर रखना है, जिसमें तमाम रिकॉर्ड्स और रिसर्च शामिल है। और आखिर में B से बजटिंग, जो कि फाइनेंस, अकाउंटिंग और पैसों के कंट्रोल से मुताल्लिक हर चीज़ का अहाता करता है। तो ये बन गया हमारा पूरा POSDCORB। सेक्शन 3, द हाई नून ऑफ ऑर्थोडॉक्सी, यानी इस नज़रिए का वो सुनहरा दौर जब इस फ्रेमवर्क को इंतज़ामिया का सबसे बेहतरीन और मुस्तनद तरीन मायार माना जाता था। ये वो वक्त था जब पूरी दुनिया में इसे चैलेंज करने वाला कोई नहीं था। और ये पूरी टाइमलाइन इस बात को बड़ी खूबसूरती से वाज़ेह करती है कि कैसे इंतज़ामिया बुनियादी सनती ख़यालात से निकलकर एक मुकम्मल और वैल्यू फ्री साइंस बनने की कोशिश तक पहुंची। 1916 में हेनरी फ्यूल के 5 अनासर से लेकर 1930 की दहाई में लूथर गिलक के इंज़माम तक और फिर दूसरी जंग अजीम के बाद पैदा होने वाली जदीद तनकीद तक, यह सफ़र वाकई कमाल का है। इस दौर में ये बात बिल्कुल तस्लीम कर ली गई थी कि PSDVORB ने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को एक प्रॉपर प्रोफेशनल शक्ल दे दी है। इसने ये साबित कर दिया था कि भाई एक अच्छी मैनेजमेंट दरअसल एक बिल्कुल अलग काम है। इसका इदारे के मखसूस तकनीकी कामों से कोई लेना देना नहीं है। यानी इदारा चाहे तालीमी हो, फैक्ट्री हो या कोई सरकारी दफ्तर, उसे मैनेज करने के लिए बिल्कुल यही उसूल काम आएंगे। सेक्शन 4, मुहावरे, भेस बदल कर। और देखें, यहाँ से हमारी कहानी में एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्विस्ट आता है। दूसरी जंग अजीम के बाद उलमाए इंतज़ामिया ने इस शानदार फ्रेमवर्क की खामियां निकालना शुरू कर दी और इसे शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। और इसमें सबसे मशहूर और सख्त तरीन तनकीद की हर्बर्ट साइमन ने। उन्होंने तो कमाल ही कर दिया।
انہوں نے ان مبینہ سائنسی اصولوں کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے انہیں محض بھیز بدلے ہوئے محاورے قرار دے دیا۔ ان کا دعویٰ تھا کہ یہ اصول تو آپس میں ہی متضاد ہیں اور ان میں کسی بھی قسم کی سائنسی یا تجرباتی حقیقت سرے سے موجود ہی نہیں ہے۔ اب ذرا دیکھیں کہ سائمن نے یہ ثابت کیسے کیا کہ یہ اصول آپس میں ٹکراتے ہیں۔ بائیں جانب دیکھیں، یونٹی آف کمانڈ، جس کا مطلب ہے کہ ایک ملازم کو صرف ایک ہی باس سے آرڈر ملنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اب دوسری جانب دیکھیں، اسپیشلائزیشن، جس میں مختلف محکموں کے ماہرین اپنے اپنے شعبے کی ہدایت دیتے ہیں۔ تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ ایک اصول پر عمل کریں گے تو خود بخود دوسرے کی خلاف ورزی ہو جائے گی۔ اور اسی دوران ڈوائٹ والڈو نے بھی انٹری ماری۔ انہوں نے اس فریم ورک کی کارکردگی یعنی ایفیشنسی کے جنون کو بے نقاب کر دیا۔ والڈو نے بڑی کمال کی دلیل دی کہ کارکردگی کو ایک حتمی سائنس سمجھنا ایک بہت بڑا دھوکہ ہے۔ جو طریقہ ایک فیکٹری کی سپیڈ بڑھانے کے لیے زبردست ہو سکتا ہے، وہی طریقہ جمہوری اور عوامی مفادات کے لیے بالکل تباہ کن ثابت ہو سکتا ہے۔ ان کے نزدیک یہ پرانا کلاسیکی نقطہ نظر انتہائی سادہ اور خام تھا۔ سیکشن 5، دی ہیومن فیکٹر، یعنی انسانی پہلو۔ اب ہم اس نظریے کے سب سے بڑے بلائنڈ سپاٹ کی طرف مڑتے ہیں، جو کہ اس کی نفسیاتی اور سماجی کمزوریوں پر مبنی ہے۔ ہیومن ریلیشن اسکول کے ناقدین جیسے ایلٹن میو نے یہ دلیل دی کہ یہ ماڈل کام کی جگہ پر موجود غیر رسمی سماجی گروہوں کو تو مکمل طور پر نظر انداز ہی کر دیتا ہے۔ مطلب یہ ماڈل ملازمین کو پیچیدہ جذبات رکھنے والے جیتے جاگتے انسانوں کے بجائے بس ایک مشین کے بے جان پرزوں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے۔ حالانکہ حقیقت تو یہ ہے کہ یہی سماجی تعلقات اور غیر رسمی گروپس ادارے کی پیداواری صلاحیت کو سب سے زیادہ متاثر کرتے ہیں۔ یہاں لوتھر گلک کے اس محدود نظریے اور جدید سوچ کا فرق بالکل واضح ہے۔ بائیں جانب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک بالکل میکینیکل اور بند نظام ہے جس کا سارا زور بس اندرونی اور اوپر سے نیچے تک کے احکامات پر ہے، جبکہ دائیں جانب جدید نظریہ ہمیں بتاتا ہے کہ تنظیمیں تو ایک سائبرنیٹک نظام کی طرح ہوتی ہیں۔ انہیں مسلسل اپنے بیرونی سیاسی اور سماجی ماحول کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے۔ سیکشن 6، ایک پائیدار ورثہ۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اتنی زبردست علمی اور منطقی مار کھانے کے بعد یہ فریم ورک آخر زندہ کیسے بچ گیا؟ اس پوری کہانی کا انجام کیا ہوا؟ تو سب سے اہم اور حیران کن نقطہ یہ ہے کہ اگرچہ آج کے دور کے ماہرین اسے انتظامی سائنس کی ابتدائی غلطیوں کی علامت کے طور پر دیکھتے ہیں، لیکن عملی دنیا میں مینیجرز کو آج بھی اپنا کام شروع کرنے کے لیے ایک بنیادی خاکہ درکار ہوتا ہے۔ تو ہوا یہ کہ یہ نظریہ ایک حتمی سائنس کے بڑے دعوے سے تو پیچھے ہٹ گیا، لیکن ایک انتہائی ضروری اور ہینڈی چیک لسٹ کے طور پر یہ آج بھی زندہ ہے۔ اور سچ پوچھیں تو یہ ماڈل آج بھی انتہائی عملی اور کارآمد ہے۔ یہ آج بھی ہمیں مینجمنٹ کی ایک معیاری زبان دیتا ہے۔ آپ آج کے جدید حکومتی محکموں کا سٹرکچر دیکھ لیں یا پرائیویٹ سیکٹر میں جاب ڈسکرپشنز دیکھ لیں، یہ سب آج بھی اسی کی بنیاد پر بنتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات، اسی تنقید اور بحث کی وجہ سے تو مستقبل میں انسانی رویوں پر مزید گہری ریسرچ کا راستہ کھلا۔ تو یہ پوری بحث ہمارے سامنے ایک بہت ہی گہرا اور سوچنے والا سوال چھوڑتی ہے کہ کیا مینجمنٹ کبھی بھی 100% مکمل طور پر ایک خالص سائنس بن سکتی ہے، یا پھر انسان کی اپنی غیر متوقع فطرت، اس کے موڈز اور اس کے جذبات ہمیشہ ان بنے بنائے اصولوں کو دوبارہ لکھنے پر مجبور کرتے رہیں گے؟ ذرا ان سخت تنظیمی ڈھانچوں اور انسانی فطرت کے درمیان کی اس کشمکش پر غور کیجیے گا، کیونکہ سچ تو یہ ہے کہ تنظیموں کی اصل کہانی اسی ایک سوال میں چھپی ہے۔